बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दो गुजारिशात हैं। एक तो इस वीडियो को आप मुकम्मल सुने, क्योंकि ये मेरी बात नहीं है, ये अल्लाह के प्यारे महबूब अलैहिस्सलाम की बात है और हमें सिखाने के लिए आपने सारा कुछ फरमाया। और दूसरा ये है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ताकि आप और आपके बच्चे फैमिलीज दीन सीख सकें। तो ये हिस्सा नंबर 2 है जो इसाले सवाब के मौजू पर मैंने चंद हदीस पहले पेश की थी, उसका ये अगला हिस्सा है। आइए चलते हैं। ये हदीस है कि ये अल-मुअज्जम लिल-तबरानी के अंदर ये हदीस पाक है। इसी पर मैंने पिछला मौजू ख़त्म किया था। ये जिल्द नंबर 7 सफ़ा नंबर 260 के ऊपर ये हदीस है। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब कोई भी अपने फौत होने वाले के लिए उसके अहले खाना में से कोई भी उसके लिए जब कोई सदका कोई खैरात करता है और इसाले सवाब करता है, तो वो जो सवाब होता है ना, वो अल्लाह तबारक व तआला जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम की ड्यूटी लगाते हैं। जिब्रील अमीन एक खूबसूरत थाल में रख कर उस सवाब के तोहफे को उस कब्र वाले की कब्र के सरहाने जाके खड़े हो जाते हैं और जाकर उसको कहते हैं कि ए कब्र के रहने वाले फलां इब्ने फलां, तुझे मुबारक हो कि ये दुनिया से तेरे फलां ने तेरे लिए ये सवाब का तोहफा भेजा है। आका अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि वो तोहफा वसूल करता है कब्र वाला और वो बड़ा खुश होता है, उसको बेइंतहा खुशी होती है उस सवाब के तोहफे से। ये जो हम कुरान खानी करके भेजते हैं, इस्तिग़फ़ार करते हैं, दुरूद पाक की महफिल सजाते हैं, उसके नाम का सदका खैरात करते हैं, मस्जिद में उसके नाम के पैसे देते हैं, किसी मदरसे में देते हैं, किसी यतीम मिस्कीन को मरने वाले के नाम के देते हैं, तो ये सारे जो तोहफे होते हैं ना सवाब के, ये वो लेके जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम कब्र पे जाते हैं और वो वसूल करके खुश होते हैं। और आगे सरकार ने फरमाया कि फिर वो अपने दाएं बाएं कब्रों वालों को जाके बताता है कि ये देखो, ये मेरे फलां ने मेरे लिए दुनिया से तोहफा भेजा है सवाब का। और आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जिनका कोई भेजने वाला नहीं होता, वो जब देखते हैं तो वो गमगीन हो जाते हैं। तो हमें चाहिए कि हम अपने मरने वालों को गमगीन ना होने दें, बल्कि कुछ ना कुछ उनके लिए भेजते रहें। और सबसे बेहतरीन ये है कि 5 वक्त की नमाज अगर आप पाबंदी करें, अगर अपने वालिदैन को बेहतरीन तोहफा, आप हर रोज तोहफे भेजना चाहते हैं, तो नमाज पंजगाना की पाबंदी करें। क्योंकि हर नमाज के अंदर आप जब रब्बना इग़फिरली वली वालिदैया वलिल मुमिनीन यौम यक़ूमुल हिसाब बोलेंगे, तो ये भी एक तोहफा होगा जो आपके वालिदैन को पंजगाना पहुंचता रहेगा। अब आगे चलते हैं जनाब अगली हदीस पाक की तरफ। ये हदीस है कि इसकी राविया भी उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स फौत हो जाए, इस पर अगर रोजे हों तो उसके वली को चाहिए कि वो उसकी तरफ से रोजे रखे, यानी उन रोजों का फिदिया अदा करे। ठीक है, यानी मरने वाला मर गया, दुनिया से चला गया, कुछ रोजे थे उसके जिम्मे, वो नहीं रख सका, तो अब अगर उसका वली उसकी तरफ से रोजे रखेगा तो वो रोजों का सवाब भी मरने वाले को कब्र के अंदर पहुंचेगा। इस हदीस का हवाला है, ये सुनने दारकुतनी के अंदर हदीस है और जिल्द 2 सफ़ा नंबर 195 पर यह हदीस पाक मौजूद है। आगे चलते हैं जी अगली हदीस पाक। इस हदीस के रावी हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु हैं। आप फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हुजूर के पास एक औरत आई और उसने आके अर्ज किया कि या रसूलल्लाह या हबीबल्लाह, हुजूर मेरी बहन का इंतकाल हो गया है। एक औरत हुजूर के पास आई और आके कहने लगी मेरी बहन का इंतकाल हो गया है, बहन मेरी फौत हो गई है, तो क्या अगर मैं अपनी बहन की तरफ से, यानी कि उस पर कुछ रोजे थे बकाया, तो अगर मैं उसके रोजे रखूं तो क्या वो उसकी जान छूट जाएगी? उन रोजों से हो जाएंगे रोजे, उसको सवाब पहुंच जाएगा। तो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, ये बता, अगर वो तेरी बहन के जिम्मे कुछ कर्ज होता तो तू अदा करती? उसने कहा, खातून कहने लगी या रसूलल्लाह जरूर अदा करती। आपने फरमाया अगर तू दुनियादार किसी का कर्ज अदा करती तो अल्लाह तबारक व तआला इस बात का ज्यादा मुस्तहिक है कि उसका कर्ज भी अदा किया जाए।
یہ وہ قرض تھا اللہ تعالیٰ کی طرف اس کا، یعنی کہ وہ مقروض تھی اللہ کی جو اس نے روزے نہیں رکھے، لہذا مرنے والے کی طرف سے اگر روزے رکھے جائیں تو اس کا ثواب بھی پہنچ جاتا ہے۔ یہ بھی سنن دارقطنی کے اندر جلد دوم صفحہ نمبر 195 پر حدیث پاک موجود ہے۔ اسی طرح آگے چلتے ہیں، اگلی حدیث حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، آپ بیان فرماتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس جوہینہ قبیلہ کی ایک عورت آئی اور اس نے آگے کہا کہ میری ماں نے حج کی نظر مانی تھی اور وہ حج کرنے سے پہلے ہی فوت ہو گئی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کی طرف سے حج کرو، حضور نے فرمایا اس کی طرف سے حج کرو، یہ بتاؤ کہ اگر تمہاری ماں پر قرض ہوتا تو کیا تم ادا کرتی؟ اس نے کہا حضور ضرور کرتی۔ تو آپ نے فرمایا کہ یہ جو اس نے منت مانی تھی حج کی، یہ بھی اس کے اوپر قرض تھا، لہذا اللہ تعالیٰ زیادہ اس چیز کا مستحق ہے کہ اس کا قرض ادا کیا جائے، لہذا تم اس کی طرف سے حج کرو اور وہ اس کی منت پوری ہو جائے گی۔ بہت ساری حدیث مبارکہ ہیں۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث پاک میں آتا ہے کہ آپ پوری زندگی 2 قربانیاں فرمایا کرتے تھے، ایک قربانی اپنی طرف سے اور اپنی آل کی طرف سے، اور دوسری قربانی اپنی ساری امت کی طرف سے۔ ہر سال حضور کا معمول رہا، ٹھیک ہے۔ اور اور یہ سنن ابی داؤد کے اندر حدیث پاک ہے، جلد دوم صفحہ نمبر 30 کے اوپر، یہ 2 قربانیوں والی۔ اور آقا علیہ السلام جب قربانیاں فرماتے تو کیا کہتے؟ اللہم تقبل من محمد و آل محمد و من امت محمد، یا اللہ یہ قربانی میری طرف سے، میری آل کی طرف سے اور میری امت کی طرف سے قبول فرما۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے کرم کے کیا کہنے، آپ کی رحمتوں کے کیا کہنے، امت کے ساتھ آپ کے پیار اور محبت کے کیا کہنے، کہ وہ امت قیامت تک ابھی جس نے آنا ہے، جو آئی بھی نہیں دنیا میں، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو بھی یاد رکھا اور ان کو بھی اپنے ساتھ ثواب میں اور قربانی میں شریک فرماتے رہے۔ تو کیا ہمارے جو اہل ثروت لوگ ہیں، کھاتے پیتے لوگ ہیں، پیسے والے مال والے، ان کا حق نہیں بنتا کلمہ پڑھنے والوں کا کہ وہ بھی جب قربانی کریں تو جب اپنے دیگر اعزا و اقارب کے نام کی قربانیاں کرتے ہیں تو وہ اپنے آقا علیہ الصلوۃ والسلام، اپنے پیارے نبی کے نام کی قربانی کو ضرور کیا کریں، ٹھیک ہے، یہ حق ہے۔ اسی طرح جناب آگے چلتے ہیں، پھر حضرت مولا علی مشکل کشا شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ بھی 2 قربانیاں ساری زندگی فرماتے رہے ہیں۔ یہ حدیث پاک بھی جو ہے یہ سنن ابی داؤد کے اندر ہے، جلد دوم صفحہ نمبر 29 پر، آپ 2 قربانیاں فرماتے رہے۔ اور جب آپ سے پوچھا گیا 2 قربانیوں کی وجہ پوچھی گئی تو انہوں نے کہا کہ مجھے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ وصیت فرمائی تھی کہ اے علی ہمیشہ ایک قربانی اپنی طرف سے کیا کرنا اور ایک قربانی میری طرف سے، میرے نام کی کیا کرنا۔ تو میں حضور کی وصیت کے مطابق